हुकूमत की पूरी तवज्जो मईशत की बेहतरी पर है। मुल्क को आज मिसाक जमहूरियत की ज़रूरत है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, मुल्क को दुरुस्त करना कहाँ से गैर आईनी, गैर कानूनी हो गया। हम अपना नुकसान करके भी रियासत का नुकसान नहीं होने देंगे। वज़ीर आला पंजाब से ईरानी कौंसल जनरल की मुलाकात। एक्सपोर्ट बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर। सकाफती वफूद के तबादले पर इत्तेफाक। खैर सकाली के तौर पर 20 मार्च को नौरोज़ की मुनासबत से बादशाही मस्जिद पर चिरागा करने का फैसला। मरियम नवाज कहती हैं, ईरान के साथ ज़रई तजारत को बढ़ना चाहते हैं। बानी पीटीआई के लॉन्ग मार्च तोड़ फोड़ केस में बरियत की दरख्वास्त पर फैसला महफूज। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने फैसला महफूज किया। बानी पीटीआई की दरख्वास्त पर प्रोडक्शन मुस्तरद है। मुलजिम के खिलाफ थाना सहाला लोही ढेर में मुकदमा दर्ज है। पीटीआई ममनुआ फंडिंग केस में एफआईए की तहकीकात मुकम्मल। एफआईए ने पेशरफ से सिंध हाई कोर्ट को आगाह कर दिया। अदालत ने 1 माह में रिपोर्ट तलब कर ली। शेरपा पुल और नून लीग दफ्तर जलाओ घिराव केस की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत लाहौर में समाअत। यास्मीन राशिद की 2 मुकदमात में दरख्वास्त जमानत पर समाअत 29 मार्च तक मुलतवी। अदालत ने आइंदा समाअत पर फरीकैन के वकला को दलाइल के लिए तलब कर लिया। गरीब आवाम को बिजली का एक और झटका देने की तैयारी। IMF की ख्वाहिश पर महंगी बिजली मजीद महंगी होने का इम्कान। CPPA ने 1 माह के लिए बिजली 5 रुपए फी यूनिट इजाफे के लिए दरख्वास्त नेपरा में जमा करा दी। इजाफा फरवरी के फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में मांगा गया। नेपरा 28 मार्च को दरख्वास्त पर समाअत करेगा। पाकिस्तान और IMF के दरमियान कुछ नुकात पर इत्तेफाक न हो सका। आज मुख्तसर मुज़ाकरात होंगे। IMF के साथ नए कर्ज प्रोग्राम और लेटर ऑफ इंटेंट पर बातचीत होगी। लेटर ऑफ इंटेंट पर मुशावरत मुकम्मल होने के बाद एग्रीमेंट की तरफ बढ़ा जाएगा। बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी के साइफर केस में सजाओं के खिलाफ अपीलें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज फिर समाअत होगी। अदालत का मुल्जिमान की अपीलें मेरिट पर सुनने का फैसला। लीगी कायद नवाज शरीफ के साहबजादों हसन और हुसैन नवाज की बरियत की दरख्वास्तों पर फैसला महफूज 2 बजे सुनाया जाएगा। नैब ने मजीद शवाहिद अदालत के सामने नहीं रखे। जो शवाहिद मौजूद हैं उन पर सजा नहीं हो सकती। केस चलाना अदालती वक्त ज़ाया करना होगा। वकील सफाई काजी निस्बा के दलाइल। तोशाखाना गाड़ियों का केस। सदर जरदारी, नवाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी और दीगर के खिलाफ आइंदा समाअत पर रिपोर्ट तलब। नवाज शरीफ ने शामिल तफ्तीश करने की दरख्वास्त दी थी। तफ्तीश की रोशनी में रिपोर्ट पेश करेंगे कि केस चलाया भी जा सकता है या नहीं। नैब प्रोसिक्यूटर का अदालत में बयान। केस की समाअत 17 अप्रैल तक मुलतवी। में पड़ा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कहा था कि हम नैब को ख़त्म करेंगे और अवलीन पहली काम ही नैब को ख़त्म करेंगे। मेरी गुजारिश है जो 2 ग्रेजुएट हैं नैब के, सदर साहब और वज़ीर आज़म साहब, कि आप ही कोई इस बारे में सोचें और इस मुल्क को बचाएं इस आफत से। शाहिद खाकान ने नई पार्टी बनाने के लिए कोशिशें तेज कर दी। जल्द ऐलान मुतवक्के। साबिक वज़ीर आज़म का कहना है कि सदर और वज़ीर आज़म नैब के ग्रेजुएट हैं। नून लीग एहतसाब ब्यूरो खत्म करने का वादा पूरा करे। ज़िम्न इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी। लाहौर हाई कोर्ट का परवेज़ इलाही समेत 5 उम्मीदवारों की दरख्वास्तों पर तहरीरी फैसला जारी। अदालत ने दरख्वास्तें चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भिजवा दी। कानून के मुताबिक फैसला करने की हिदायत। दरख्वास्तों में कागजात नामजदगी वसूल न करने के इकदाम को चैलेंज किया गया था। सेनेट उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का दूसरा रोज। उम्मीदवार आज अपने कागजात नामजदगी की स्क्रूटनी मुकम्मल करवाएंगे। 21 मार्च को कागजात नामजदगी मंजूर या मुस्तरद होने के खिलाफ अपीलेट ट्रिब्यूनल में अपीलें दायर की जा सकेंगी। 2 अप्रैल को कौमी और 4 सूबाई असम्बलियों में पोलिंग होगी।
بانی پی ٹی آئی مزید شکنجوں میں پھنستے نظر آ رہے ہیں۔ سابق وفاقی وزیر فیصل وارڈا کا دعویٰ کہتے ہیں انقلاب لانے کا طریقہ یہ نہیں کہ ملکی سلامتی کو آگ لگا دیں، ملکی سالمیت کو خطرے میں نہیں ڈالا جا سکتا۔ مزید کہا ایم کیو ایم پاکستان سے کوئی اختلاف نہیں، اختلافات ایم کیو ایم لندن والی ٹیم سے تھے۔ اسفند یار ولی کے حق میں 15 کروڑ ہرجانے کا فیصلہ چیلنج۔ شوکت یوسفزئی نے ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت میں درخواست دائر کر دی، فیصلہ کالعدم قرار دینے کی اپیل۔ شوکت یوسفزئی نے اسفند یار ولی پر $25 ملین میں پختونوں کا سودا کرنے کا الزام لگایا تھا۔ افغانستان اپنی سرزمین کو دہشت گردوں سے پاک کرے، امریکہ کا دہشت گرد حملوں میں پاکستانی جوانوں کی شہادت پر رد عمل۔ جوانوں کی شہادت پر افسوس کا اظہار، امریکی دفتر خارجہ کے نائب ترجمان ویدانت پٹیل کا پاکستان اور افغانستان کو اختلافات دور کرنے کا مشورہ، کہا امریکی سفیر نے پاکستان میں اہم ملاقاتیں کی ہیں۔ خیبر پختونخوا کے 8 لاکھ سے زائد خاندانوں کو رمضان پیکج نہ مل سکا۔ رمضان کا دوسرا ہفتہ شروع ہو گیا لیکن رقم اب تک جاری نہ ہو سکی۔ وزیر خوراک طاہر شاہ کہتے ہیں کہ فی خاندان 10-10 ہزار روپے جاری کرنے کے لیے ضروری معاملات طے کیے جا رہے ہیں۔ احساس پروگرام کا ڈیٹا ملنے میں مشکلات کے باعث پیسوں کی تقسیم کا عمل سست روی کا شکار ہے۔ ایم جی کیٹ ٹیسٹ دوبارہ نہیں ہوگا، پشاور ہائی کورٹ نے امتحان کے دوبارہ انعقاد کے خلاف درخواستیں خارج کر دی۔ جسٹس اشتیاق ابراہیم نے کہا کہ اب تو داخلے ہو چکے ہیں، کلاسز جاری ہیں، معاملے میں مداخلت نہیں کر سکتے۔ غزہ پر حملوں میں ایک بار پھر شدت آ گئی۔ غزہ کی پٹی پر بمباری سے کئی شہری عمارتیں تباہ۔ جنوبی رفح میں حملے کے دوران 14 فلسطینی جان سے گئے۔ جبالیہ میں بھی 8 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ شہید فلسطینیوں کی تعداد 31,726 تک جا پہنچی۔ النصیرات میں بھی رہائشی کمپاؤنڈ پر میزائل داغے گئے۔ بڑے پیمانے پر شہادتوں کا خدشہ۔ الشفا اسپتال پر بھی قابض فوج کے حملے جاری۔ اسپتال کے کمپاؤنڈ میں موجود 200 افراد کو حراست میں لے لیا گیا۔ جنگ کے بعد غزہ میں قحط، رمضان المبارک میں بھی بھوکے اور پیاسے اہل غزہ، غزہ سے محروم شہری زندہ رہنے کے لیے خوراک کی تلاش میں مصروف۔ قحط کے اعلان کے لیے ذمہ دار ادارے نے خطرے کی گھنٹی بجا دی، نصف آبادی بھوک سے مر رہی ہے، باقی کے لیے جولائی تک قحط کا خدشہ۔ غزہ کے مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی، اسپین کے عوام کا انوکھا احتجاج، سینکڑوں افراد نے زمین پر لیٹ کر شہید فلسطینیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ چلی میں بھی فلسطین کے حق میں مظاہرے، فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی روسی ہم منصب ولادیمیر پوٹن کو انتخابات کی کامیابی پر مبارکباد۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر تہنیتی پیغام میں کہا کہ پراعتماد ہوں، پاک روس تعلقات صدر پوٹن کی متحرک قیادت میں مزید مضبوط ہوں گے۔ پاکستان کی سب سے بڑی رمضان ٹرانسمیشن عرفان رمضان، بین المذاہب ہم آہنگی کی ضرورت اور مذہبی رواداری کے فروغ میں علماء کرام کے کردار پر گفتگو۔ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں رواداری اور امن عامہ کی کیا اہمیت ہے، اس حوالے سے قرآن و سنت سے کیا رہنمائی ملتی ہے۔ میزبان اویس ربانی کے سوالات پر علماء کرام کے علم و حکمت سے بھرپور جوابات۔ پاکستان سپر لیگ سیزن 9 کا ٹائٹل اسلام آباد یونائیٹڈ کے نام، فائنل میں ملتان سلطانز کو 2 وکٹوں سے شکست، 160 رنز کا ہدف آخری گیند پر حاصل کیا۔ اسلام آباد 3 بار پی ایس ایل جیتنے والی پہلی ٹیم بن گئی۔ 5 وکٹیں حاصل کرنے والے اماد وسیم میچ کے بہترین کھلاڑی اور کپتان شاداب خان پلیئر آف دی ٹورنامنٹ قرار۔ اسلام آباد یونائیٹڈ کے کھلاڑیوں کا جشن، فلسطینی جھنڈے لہرا دیے۔ کھلاڑیوں نے فلسطین کے جھنڈے لے کر گراؤنڈ کا چکر لگایا۔ اسٹیڈیم میں موجود شائقین نے بھی کھلاڑیوں کے اقدام کو سراہا، فلسطین کے حق میں نعرے لگائے۔ یونائیٹڈ کے کپتان شاداب خان کہتے ہیں فلسطین سے اظہار یکجہتی اہم تھی، یہ ہم سب کا مشترکہ پلان تھا۔ ابتدا میں ناکامی کے باوجود ٹیم کو جیت کا یقین تھا۔